अस्सलाम वालेकुम फॉर क्लास आज का हमारा उन्वान है सेहत व सफाई। अब देखिए सेहत और सफाई ये दो चीज़ें हैं। एक तो सेहत जो हम कहते हैं हमारी सेहत होती है या तबीयत होती है, और सफाई क्या होती है? सफाई जो हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखते हैं, अपने घर को साफ़ सुथरा रखते हैं, अपने स्कूल को, अपने क्लासरूम को, अपनी हर चीज़ को, अपने यानी कि आप कहें कि अपने इर्द गिर्द की सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए हमें। इस सफाई कहते हैं कि हम साफ़ सुथरे हों, हमारा जिस्म, लिबास, हमारा घर, हमारी जहाँ हम रहते हैं, हर चीज़ हमारी साफ़ सुथरी होनी चाहिए। इसी तरह आपको पता है कि जो है फॉर क्लास हम जब बाहर की चीज़ें खाते हैं उनमें जरासीम होते हैं। जो जरासीम जो हैं वो बाहर की चीज़ें खाने से हमारे पेट में चले जाते हैं और उनसे हमारा जो है हम बीमार हो जाते हैं, हमारी सेहत भी ख़राब हो जाती है। इसी तरह सेहत व सफाई से मुतल्लिक़ एक कहानी जो है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप बताएंगे कि आप इसकी बुक रीडिंग भी करेंगे और देखेंगे कि सेहत व सफाई का ख्याल किस तरह से रखा जा सकता है। फॉर क्लास ये एक बच्चा है फ़ाहद। स्कूल से आते ही फ़ाहद ने बस्ता चारपाई में फेंका और ख़ुद उसी चारपाई पर लेट गया, क्योंकि उसके पेट में फॉर क्लास बहुत ज़्यादा दर्द हो रही थी और वो दर्द की शिद्दत से लोट पोट हो रहा था, यानी कि उसके बहुत ज़्यादा दर्द हो रही थी। उसकी अम्मी उसे अस्पताल ले जाने की तैयारी कर रही थी कि इतने में मामू जान आ गए। मामू जान उसके क्या थे? डॉक्टर थे। उन्होंने फ़ाहद को चारपाई पर सीधा लटाया और उसके घुटने उठाए, हाथ से उसके पेट के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया, यानी कि जायज़ा लिया। फिर इसे दुआ दी। थोड़ी देर बाद जब इसकी तबीयत ज़्यादा बेहतर हुई तो पूछा, क्या खा कर आए हैं? फ़ाहद ने कहा, स्कूल के बाहर एक ठेले से दही बल्ले खाए थे। मामू ने कहा, फिर तो आप हमारी को खुद ही दावत देते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जब हम बाहर की आलूदा चीज़ें खाते हैं तो हमारे पेट में दर्द होने लग जाती है। तो फ़ाहद ने हैरानी से कहा, लेकिन दही बल्ले तो साफ़ थे। मामू ने मुस्कुरा कर बताया, बेटा जहाँ भी खाने पीने के ठेले लगे होते हैं वहाँ गर्दो गुबार होता है, यानी कि वहाँ का जो माहौल है या वहाँ की हवा जो है वो साफ़ सुथरी नहीं होती। हर तरफ कूड़ा करकट बिखरा हुआ रहता है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े मकोड़े, मक्खियाँ, मच्छर और जरासीम पैदा होते हैं। ये मक्खियाँ गंदगी पर बैठने के बाद जब खाने की चीज़ों पर बैठती हैं तो जरासीम वहाँ छोड़ जाती हैं। जब हम ये चीज़ें खाते हैं तो जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और हमें नज़र भी नहीं आते हैं। फ़ाहद कहने लगा, मामू जान इतनी छोटी चीज़ हमें नज़र भी नहीं आती तो हमें बीमार कर देती हैं। तो मामू ने मुस्कुरा कर कहा, जरासीम सेहत के दुश्मन हैं, इनको जैसे ही मौका मिलता है इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं। इसलिए मामू ने अपनी बात जारी रखते हुए बताया कि बेटा ज़िंदगी का दारोमदार जिस्मानी सेहत पर है, यानी कि दारोमदार इन्हसार किस चीज़ पे है? हमारी जिस्मानी सेहत पर। सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, खुली और तरोताज़ा हवा, सफाई नहायत ज़रूरी है। बीमारियों से महफूज रहने के लिए सबसे पहले अपने जिस्म की सफाई भी करना ज़रूरी है। यानी जिस्म की सफाई से क्या मुराद है? हमें नहा धोकर साफ़ सुथरे कपड़े पहन कर साफ़ सुथरा रहना चाहिए। ये एक ब्लॉक दिया गया, ठहरे और बताएं इसमें सवालात हैं। मामू ने फ़ाहद से क्या पूछा? बाहर से क्या खा कर आए थे? कूड़ा करकट बिखरा हो तो क्या होता है? जरासीम पैदा होते हैं। फॉर क्लास इसी तरह मामू जान ने बताया कि हमारे जिल्द में बहुत सारे बारीक सुराख होते हैं जिन्हें मसाम कहते हैं। ये मसाम फॉर क्लास जो होते हैं हमारे जिस्म पर बारीक सुराख जब बन जाते हैं जिनसे पसीना निकलता है। पसीना देखा है ना, जब हमें गर्मी लगती है हमारे पसीना निकल रहा होता है तो वो ड्रॉप्स की शक्ल में होता है, तो उसे क्या बोलते हैं? मसाम बोलते हैं। और मसाम इतने बारीक होते हैं कि सिर्फ खुर्दबीन की मदद से इनको देखा जा सकता है। खुर्दबीन का मतलब होता है, खुर्दबीन एक ऐसा आला है जिसकी मदद से बारीक तरीन अशिया को देखा जा सकता है। ये एक ऐसा आला है जिसको हम बारीक से बारीक चीज़ भी आसानी से देख सकते हैं। इन मसामात से पसीना खारिज होता है। गर्मी की वजह से या जिस्मानी मशक्क़त और वर्जिश करने से भी जिस्म से पसीना निकलता है। पसीने के ज़रिए से जिस्म के बहुत से गंदे और फाजिल मादे खारिज हो जाते हैं। जो बाहर से अगर जिल्द की सफाई ना की जाए तो बाहर से गर्दो गुबार और अंदर से निकलने वाले फाजिल मादे मसामात को बंद कर देते हैं। फाजिल मादे होते हैं जो हमारे जिस्म में फालतू मवाद होता है, फालतू जो चीज़ें होती हैं मसामात उनको बंद कर देते हैं। जैसे फोरकास्ट आपने देखा होगा, हम बाहर जाते हैं, अगर आंधी या हवा चल रही होती है तो वो मिट्टी जो है हमारे स्किन पे पड़ती है और स्किन पे जो भी मसाम वगैरह होते हैं, सुराख होते हैं, वो बंद हो जाते हैं डस्ट की वजह से। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फिंसियाँ निकलने लगते हैं और ख़ारिश हो जाती है। इसके अलावा तबीयत में सुस्ती और काहली पैदा होती है। जिस्म को साफ़ रखने के लिए नहाना ज़रूरी है ताकि पसीने के ज़रिए से निकलने वाले मादे जिल्द पर जम ना जाएं और मसाम
کھلے رہیں۔ اسی طرح 4 کلاس آپ لوگوں نے اس کی تمام کی بک ریڈنگ کرنی ہے، امپورٹنٹ لائنیں الفاظ ہائی لائٹ کیے گئے ہیں، اس کو اپنے اچھے سے یاد کرنا ہے اور بک ریڈنگ کرنی ہے اور الفاظ کے معنی بھی یاد کرنے ہیں۔ اس طرح بلاک دیا گیا ٹھہریں اور بتائیں نہانا کیوں ضروری ہے۔ نہانے سے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں، اس لیے ہمیں نہانا چاہیے۔ 4 کلاس سرگرمی نمبر 1 ہے، ان الفاظ کے معنی سمجھو اور جملے بنائیں۔ خوردبین، جیسے میں نے آپ کو بتایا، ایک آلہ جس کی مدد سے باریک ترین اشیاء کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ان الفاظ کے آپ نے جملے بھی بنانے ہیں۔ سرگرمی نمبر 2 ہے، سبق کے مطابق درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ کھانے پینے کی چیزوں پر مکھیاں بیٹھتی ہیں تو اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں جراثیم۔ اسی طرح تمام MCQs آپ نے حل کرنے ہیں اپنی کتاب پر۔ 4 کلاس سرگرمی نمبر 3 ہے، دیے ہوئے سوالوں کا جواب لکھیں۔ سوالات آپ کی بک پہ دیے گئے ہیں، جواب کے لیے آپ اپنی نیٹ کاپی کا ایک پیج ریڈی کریں گے۔ جی 4 کلاس عنوان ہے صحت و صفائی، دیے ہوئے سوالوں کا جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1 ہے، جسم میں جراثیم کس طرح داخل ہوتے ہیں؟ مکھیاں گندگی پر بیٹھنے کے بعد جب کھانے کی چیزوں پر بیٹھتی ہیں تو جراثیم وہاں چھوڑ جاتی ہیں۔ ہم جب یہ چیزیں کھاتے ہیں تو جراثیم ہمارے جسم میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سوال نمبر 2، جراثیم سے اپنے آپ کو کس طرح بچایا جا سکتا ہے؟ بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے سب سے پہلے اپنے جسم کی صفائی ضروری ہے۔ اسی طرح 4 کلاس سوالات کے جواب اپنے نیٹ کاپی پہ لکھیں گے اور یاد کریں گے۔ 4 کلاس مل کر کریں بات، دی ہوئی تصویروں پر بات چیت کریں، بتائیں کہ آپ ان جگہوں کو صاف رکھنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں 2 تصویریں دی گئی ہیں، آپ ان کو صاف رکھنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں یا آپ آپس میں بات چیت کر سکتے ہیں اس کے بارے میں۔ سرگرمی نمبر 5 ہے، بول کا درست تلفظ کی نشاندہی کریں۔ درست الفاظ یہاں دیے گئے اور غلط یہاں دیے گئے ہیں۔ جیسے پہلا ہے وقت، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اعراب لگانے سے ہمیں ان کا پتہ چلتا ہے وقت، اور یہ لکھا ہے وقت۔ ہم وقت نہیں بولتے، وقت بولتے ہیں، صرف تو یہ درست الفاظ ہیں آپ کے اور یہ غلط آپ کے الفاظ ہیں۔ 4 کلاس لفظوں کا کھیل، کچھ الفاظ چیزوں کے درجے اور ترتیب کو ظاہر کرتے ہیں، مثلا تیسرا بچہ، 5واں کمرہ اور 9واں دن وغیرہ۔ اسے عددی ترتیب کہتے ہیں۔ تصویر دیکھ کر درست عددی ترتیب سے جملے مکمل کریں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے سامنے دیا گیا ہے، آپ نے اس کو عددی ترتیب میں لکھنا ہے۔ قواعد سیکھیں، وہ کلمہ جو کسی لفظ کے شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے اور اس کے معنی میں تبدیلی آ جائے، اس کلمے کو سابقہ کہتے ہیں۔ وہ کلمہ جو کسی لفظ کے شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے، اس کے معنی میں تبدیلی آ جائے، اس کلمے کو سابقہ کہتے ہیں۔ جیسے سمجھ سے پہلے نہ لگا کر نا سمجھ بنانا۔ اسی طرح ہم سرگرمی نمبر 6 حل کریں گے۔ لفظ کے شروع میں نہ لگا کر نئے لفظ بنائیں اور جملوں میں استعمال کریں۔ دیکھیں یہ لفظ آپ کو دیے گئے ہیں، ان کے شروع میں انہوں نے کہا نہ لگا کر ایک نیا لفظ بنائیں۔ جیسے نہ ادھر لکھیں گے نا لائق، پہلے لائق لکھا ہوا نا، لائق کا مطلب ہوتا ہے بہت ہی ذہین، اور نا لائق کا مطلب ہوتا ہے جو جسے کچھ نہ آتا ہو، نا لائق ہو۔ تو ہم نا لائق کا جملہ کیا بنائیں گے؟ احمد بہت نالائق ہے۔ اسی طرح لفظوں کے شروع میں نہ لگا کے نئے لفظ بنا کر آپ نے ان کے جملے بنانے ہیں۔ وہ لفظ جو کسی لفظ کے آخر میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے اور اس کے معنی میں تبدیلی آ جائے، اس کلمے کو لاحقہ کہتے ہیں۔ جیسے نمک کے بعد دان لگا کر نمک دان بنانا، ٹھیک ہے۔ 4 کلاس سرگرمی نمبر جو ہے ہماری 7، لفظ کے آخر میں دان لگا کر نئے الفاظ بنائیں اور جملوں میں استعمال کرنے۔ جیسے نمک کے آخر میں دان لگایا، ہم نے دان لگا کے نیا لفظ کیا بنائیں گے؟ نمک دان لے آؤ۔ روشن کے اینڈ پہ بھی دان لگا کے پھر نیا جملہ بنائیں گے۔ اسی طرح تمام الفاظ کے آگے دان لگا کے آپ نے نئے جملے بنانے ہیں۔ سرگرمی نمبر 8 ہے، پڑھیں۔ دیا ہوا پیراگراف درست تلفظ اور روانی کے ساتھ پڑھیں۔ نیز اس پیراگراف کا عنوان تجویز کریں اور نیچے دیے ہوئے سوالات کے جواب زبانی دیں۔ یہ پیراگراف آپ اچھی طرح سے پڑھیں گے، اس کا آپ عنوان بھی لکھیں گے کیا ہو سکتا ہے، اور سوالات کے جوابات بھی آپ اپنے گھر میں کسی بھی بڑے کو، ماما کو، بابا کو یا ٹیوشن ٹیچر کو سنا سکتے ہیں۔ کچھ نیا لکھیں۔ سرگرمی نمبر 2 ہے، صفائی کے لیے کن باتوں کا دھیان رکھنا ضروری ہے؟ کم سے کم 7 نکات لکھیں۔ یا آپ اپنی نیٹ کاپی پہ ایکٹیویٹی لکھیں گے کہ صفائی کے لیے ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، کم سے کم 7 لائنیں ہونی چاہیے۔ آؤ کریں کام۔ سرگرمی نمبر 10 ہے، اپنے استاد کی مدد سے کوڑے دان اور گلدان بنا کر کمرہ جماعت اور اسکول کے برآمدوں میں رکھیں۔ کوڑا دان دیکھا ہے نا، جسے ہم ڈسٹ بن بولتے ہیں، ہماری کلاس روم میں پڑھی ہے۔ گلدان ہوتا ہے جس میں پھول لگائے جاتے ہیں، تو یہ ہم اپنے اسکول میں اور کمرہ جماعت میں کلاس روم میں رکھ سکتے ہیں۔
4 کلاس تمام ایکٹیویٹیز آپ لوگوں نے اچھی طرح سے یاد کرنی ہے، سوالات کے جواب یاد کرنے ہیں، کتاب پڑھائی کرنی ہے اور املا کی پریکٹس بھی کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔